सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कारकर्दगी बुरी तरह से मुतासिर हो रही है क्योंकि इसमें 17 जजेस की जगह इस वक्त 13 जजेस काम कर रहे हैं, जबकि जस्टिस सज्जाद अली शाह भी अगले माह की 13 तारीख को रिटायर हो जाएंगे। इस पस मंज़र में आज 5 जजेस की नामजदगियों से मुताल्लिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस सुब्रता बंदियाल की सरबराही में 9 रुकनी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हुआ, जिसमें चीफ जस्टिस की जानिब से नामजद 5 जजेस का मामला तनाज़े का शिकार हो गया। इजलास में सुप्रीम कोर्ट में जजेस की खाली आसामियों के लिए भेजी गई नामजदगियों में जूनियर जजेस के नाम शामिल किए जाने पर शदीद एतराज़ात उठे और तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ कि जब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान की अक्सरियत ने इन तमाम नामों को मुस्तरद कर दिया। ज़राए के मुताबिक 4 के मुकाबले में 5 वोट मुखालफत में आने पर इजलास खत्म कर दिया गया। बताया जा रहा है कि जुडिशल कमीशन में शामिल जिन 5 मेंबरान ने जजेस के नामों की सिफारिश के खिलाफ वोट दिए, उनमें अगले साल चीफ जस्टिस बनने वाले जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा, जनाब जस्टिस सरदार तारिक मसूद, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अटॉर्नी जनरल जनाब अशतर औसाफ और नुमाइंदा पाकिस्तान बार काउंसिल अख्तर हुसैन शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की नामजदगियों से मुताल्लिक पहले भी तनाज़ात सामने आते रहे। कुछ कानूनी माहिरीन के मुताबिक नामजदगी के बाकायदा ज़ाब्ते कभी मुरत्तिब नहीं हुए, जिसकी वजह से तनाज़ात सामने आए हैं। मुखालिफिन का मौक़िफ़ ये है कि बाकायदा ज़ाब्ते के ना होने के नतीजे में जजेस की नामजदगियों में पिक एंड चूज़ का इस्तेमाल होता है। साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद ने जजेस की तैनातियों से मुताल्लिक तरीक़ेकार और क्राइटेरिया बनाने के लिए 5 रुकनी कमेटी भी तश्कील दी थी, जिसमें साबिक़ अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान शामिल थे। उन्होंने हमारे प्रोग्राम में कहा था कि अनकरीब इस हवाले से ज़ाब्ते बना लिए जाएंगे, लेकिन ना वो अटॉर्नी जनरल रहे ना वो हुकूमत रही, इसलिए ये बात ही रह गई। सीनियरिटी बड़ा अहम पहलू है, लेकिन एक हादसे का नतीजा होता है। मैं कब किस वक्त कहाँ दाखिल हो गया। अब सुप्रीम कोर्ट में अगर हम खाली सीनियरिटी पे अमल करें तो कभी कभी ये होता है कि हादसे की वजह से वो क्वालिटी अवेलेबल नहीं है, और मैं किसी खास केस में तबसरा नहीं कर रहा हूँ, वो क्वालिटी अवेलेबल नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट में क्वालिटी ऑफ जजमेंट्स की बहुत अशद ज़रूरत है। जिन हजरात का एतराज़ है कि सिर्फ सीनियरिटी पे इंसिस्ट किया जाए, वो सिर्फ सीनियरिटी पे इंसिस्ट नहीं कर रहे। उनका कहना यह है कि इससे खदशा ये है कि पिक एंड चूज का मौका मिल जाता है। वो बिल्कुल फ्रिवलस आर्ग्यूमेंट नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इस तमाम के लिए सबसे बेहतर यह है कि एक ऐसा क्राइटेरिया डेवलप हो जिसमें सीनियरिटी का आंसर भी हो, मेरिट का भी हो, परफॉर्मेंस का भी हो। तो मैं समझता हूँ कि इस बहस के नतीजे में अब हम उस तरफ जा रहे हैं कि बहुत जल्दी हमारे पास एक ऐसा क्राइटेरिया होगा और ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया होगा। इस दिलचस्प मौजू पे बात करेंगे और इसके लिए इस्लामाबाद जाएंगे, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं मुनीफ फारूक, कानूनदान भी हैं, जियो न्यूज़ पर अपना एक बहुत उम्दा शो होस्ट भी करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुनीफ फारूक साहब। ये बताइएगा कि आज ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो नताइज हैं किसी सूरत से गैर मुतवक्के नहीं है, और सफ़र जो करेगा वो पाकिस्तान और इंसाफ करेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में बहरहाल ये इतनी सारी नशिस्तें खाली हैं और ये फ़िलहाल खाली ही रहेंगी। बड़ी बदकिस्मती है आज जो कुछ हुआ हमारी। बहुत शुक्रिया कामरान खान साहब। देखिए सर, गुजारिश इस तरह से है कि इस हवाले से जो मेरा एक व्यू रहा है हमेशा से, जो जुडिशल अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, ख़ास तौर पर जब वो सुप्रीम कोर्ट के लेवल के ऊपर हों, सबसे बेसिक कंसर्न ये है कि ये कंट्रोवर्सी कोई अब की नहीं है, पहले भी होती रही है। लेकिन एक जो बदकिस्मत एलिमेंट देखने को मिल रहा है वो इस वक्त, मैं बड़े एहतियात से अपने अल्फाज का इस्तेमाल करना चाहूँगा कि जो एक बड़ी ही तल्ख किस्म की डिवीज़न नज़र आ रही है मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के बीच। अब जिस तरह से जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो कि सीनियर प्यून जज हैं, उनका एक लेटर जो कि अब सोशल मीडिया पे भी मौजूद है, वो उन्होंने खुद जारी किया। उन्होंने लिखा कि वो यहाँ पर मौजूद नहीं है, और जबकि जुडिशल कमीशन के हवाले से, उसके कॉन्स्टिट्यूट करने के हवाले से आइन बड़ा वाज़ेह है कि किस तरीके से उसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाना चाहिए और उसके मेंबर्स कौन होते हैं, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। लेकिन अगर एक सीनियर प्यून जज जिसका वहाँ पर होना लाजमी है, वो अगर ये कह रहा है कि इतनी अर्जेंसी क्या है, और वो ये भी उसके अंदर लिख रहे हैं उनके उस लेटर के मुताबिक कि ये वैकेंसीज या ये जो वैक्यूम था सुप्रीम कोर्ट में, ये तो पहले भी मौजूद था। अगर इस इजलास को अगर पहले 2 दफा मौखर किया गया तो अब इंतजार कर लिया जाता है। ये तो चले हुआ तो वो ना, जैसा कि जो तजवीज़ किया था, बिल्कुल सही तजवीज़ किया था जज साहब ने, यानी कि जनाब जस्टिस फायज ईसा साहब ने, वो तो सही है। इसका पस मंज़र जो आप बयान फरमा रहे हैं वो तो बिल्कुल सही है, लेकिन हुआ तो वो ना जैसा कि मिसाल के तौर पे आइडियल ही होना चाहिए, लेकिन आउटकम आइडियल नहीं है। आउटकम तो ये देखें ना कि वो ये अब कैसे होगा, किस तरीके से
انتخاب ہو، جبکہ ضابطہ ہی کوئی نہیں ہے کہ کس کو نامینیٹ کیا جائے، نامزد کون ہو اور کون ایلیویٹ ہو سپریم کورٹ کے لیے. جب کوئی ضابطہ ہی نہیں ہے تو یہ کیسے گتھی سلجھے گی؟ اور ججز ریٹائر ہوں گے، ابھی جیسے سجاد علی شاہ ریٹائر ہو رہے ہیں اور ہو جائیں گے، مگر اس کیفیت کے اندر جب ہے ہی کوئی ضابطہ نہیں تو کیسے اپوائنٹمنٹ کیسے ہوگی؟ دیکھیے گزارش یہ ہے سر کہ اس کے اندر دو تین چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ایک وہ سینیورٹی کا پرنسپل ہے، بڑی لمبی بحث اس کے اوپر ہو سکتی ہے کہ پہلے بھی ایک ویو رہا کہ جو سینئر موسٹ جج ہے یا سینئر موسٹ چیف جسٹس ہے اس کو ایلیویٹ ہونا چاہیے سپریم کورٹ کے اندر. لیکن جو ایک میں دوبارہ عرض کروں گا کہ جو بدقسمت ایلیمنٹ ہے کہ یہ پھر کسی کے کوئی آپ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کی گڈ بکس میں ہیں تو وہ جج آ جائیں گے، اگر وہ جونیئر بھی ہیں تو وہ ایلیویٹ ہو جائیں گے. یہ سب کچھ کرتے ہوئے دو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک یہ جس طرح آپ نے خود ابھی درست فرمایا کہ کوئی ضابطہ تو ہے نہیں، پک اینڈ چوز کیا جاتا ہے، اور جب آپ کسی کو پک اینڈ چوز کرنے کے اختیارات دے دیتے ہیں تو اس میں پھر ناانصافی بھی ہو سکتی ہے، اس کے اندر کسی کی اپنی پسند بھی ڈومینیٹ کر سکتی ہے. ایک طرف وہ ڈاکٹرن ہے جسے ہم ڈاکٹرن آف لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹنسی کہتے ہیں، لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹیشن کسی بھی سینئر موسٹ جج کی کہ میں اگر میری سروس رہتی ہے، میں ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہوں تو میں میرٹ کرتا ہوں کہ مجھے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہونا چاہیے. دوسری سائڈ پر ایک سٹینڈرڈ جسے سمجھا جاتا ہے کہ وہ جو سپریم کورٹ سٹف جسے کہا جاتا ہے کہ یہ فلانا جج ہے تو بڑا اس نے محنت کی ہے، نیچے سے اوپر آیا ہے، لاہور ہائی کورٹ کے یا فلانے کسی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن گئے ہیں، لیکن یہ سپریم کورٹ سٹف نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ مٹیریل نہیں ہے جو عام فہم زبان میں اصطلاح استعمال کی جاتی ہے. وہاں پر کہا جاتا ہے کہ کمپیٹنس کا پرنسپل جو ہے اس کو سامنے لے کے آنا چاہیے. لیکن اس میں کنفیوژن بہت بڑی ہے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ جناب کامران خان صاحب جو کنفیوژن کی ہے وہ اس لیے ہے کہ ہماری عدلیہ جب سے آئین بنا ہے تاریخی طور پر، آپ یہ ذہن میں رکھیے گا، اور آپ اسے اس وقت کے شاید فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن تو آپ اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن بہت سے ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو کہ تاریخ سے بہت اچھی طرح واقف ہیں. جوڈیشل جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان کے اوپر پارلیمنٹری اوورسائٹ ججز نے ہمیشہ اس کی مخالفت کی ہے، اور 18ویں ترمیم کے اندر جب اس کانسیپٹ کو انٹروڈیوس کرانے کی کوشش کی گئی ایک دفعہ پھر تو لٹکا دیا گیا 18ویں ترمیم کو ان دا بیلنس، اور کہا گیا کہ بھائی اس کو یہ اڑ جائے گی جب تک آپ 19ویں ترمیم نہیں کریں گے. ایک بہت بدقسمت کردار اس وقت کی سیاسی جماعت مسلم لیگ نون نے ادا کیا جب میاں نواز شریف صاحب نے دباؤ ڈالا کہ جی اگر آپ نے جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کرنی ہے تو آپ پھر اب یہ قانون یا آئین کے اندر ترمیم بھی آنریبل سپریم کورٹ سے پوچھ کر کریں. یہ ایک ایسی بدقسمت تاریخ ہے پاکستان میں جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کے حوالے سے، پارلیمنٹری اوورسائٹ آن جوڈیشل اپوائنٹمنٹس نہ ہونے کے حوالے سے کہ آج ہم یہاں کھڑے ہیں. اور اب ہوگا کیا؟ دیکھیں جب کوئی طریقہ نہیں ہے، کوئی ضابطہ نہیں ہے، کوئی ہسٹری نہیں، جو اگر ہم نے ٹریڈیشن دیکھنی ہے یا ہم نے ماضی دیکھنا ہے یا ہم نے طریقہ کار دیکھا ہے، نامزدگی جس طرح سے ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے لیے، تو وہ نامزدگی تو اسی طریقے سے ہوگی نا. آل آف اے سڈن کوئی انوینٹ تو نہیں کیا جا سکتا نا طریقہ. گزارش یہ ہے سر کہ جب یہ جوڈیشل کمیشن کو جب آپ فارمولیٹ اس کی جو اگر آپ دیکھا جائے تو اس کے اندر جس کی کمپوزیشن ہے، ٹھیک ہے، جو اگر طریقہ کار کو اڈاپٹ کیا جانا چاہیے، طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان بشمول 4 سینئر ترین ججز کے جن کا کردار قانونی طور پر موجود ہے، نامزدگی بھی مشاورت سے ہو. جب آپ یہ کہیں گے 4 ججز کو آپ بلائیں گے جو آپ کی پسند کے ہیں، آپ کنسلٹیٹیو ایک پروسیس کریں گے جس کے اندر آپ کے صد احترام آپ کے پسندیدہ جج شامل ہو سکتے ہیں، ناپسندیدہ کو آپ اس مشاورت میں شامل نہیں کرنا چاہیں گے. جب خدا نخواستہ آپ ایسا کوئی ایکٹ کریں گے یا اس کا تاثر قائم کریں گے اور ایسے لوگوں کو نامینیٹ کریں گے یا ان کو کہیں گے کہ نہیں جی ایک کمپیٹنٹ بہت ہے، بے شک جونیئر ہے، اسے ایلیویٹ کر دیں، درست بات ہے، لیکن کوئی پیمانہ کوئی سٹینڈرڈ موجود نہیں ہے. یہ پیمانہ سٹینڈرڈ موجود ہو سکتا ہے، یہ فارمولا بھی اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ. جناب منیب فاروق ہمارے ساتھ موجود تھے.